बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान। मैं हूँ सना अमजद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला हम सबको परेशानियों से, मुसीबतों से और आफ़तों से जो है वो महफूज रखे। जब हम सेहत की बात करते हैं तो पिछले कुछ अरसे से कोरोना की वजह से हेल्थ का सिस्टम जो है वो इतना डिस्टर्ब हुआ एंड ऑल ओवर द वर्ल्ड, दुनिया भर में जो है एक बहुत बड़ा चेंज हमने कोरोना की वजह से महसूस किया। और अभी ओमिक्रॉन का ये जो वेरिएंट है, जो म्यूटेट होके वायरस जो आया है, इसने भी काफ़ी जो है इस वक्त मसाइल क्रिएट कर दिए हैं। सर्दी में लास्ट ईयर भी हमने देखा बहुत ज़्यादा तादाद में जो है वो लोग कोरोना का शिकार हो रहे थे। एक शरह अमवात जो है वो भी बढ़ गई थी, इससे मुतासर लोगों की तादाद भी ज़्यादा थी। ये अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह कि इस वक्त बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो वैक्सीनेटेड हैं, जिसकी वजह से कहा यह जाता है कि वैक्सीनेशन शायद आपको कोरोना से महफूज तो ना करे, लेकिन उसकी शिद्दत जो है उसमें कमी आ जाती है। इसलिए वैक्सीनेटेड होना, वैक्सीन लगवा लेना बहुत ज़रूरी है। तो अगर अब अभी तक आप वैक्सीनेटेड नहीं हैं तो ज़रूर कोरोना की वैक्सीनेशन लगवाएं। चाहे आप घर में रहते हैं, घर से बाहर जाकर काम करते हैं। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जी हम तो घर से बाहर जाते ही नहीं हैं, तो ज़रूरत क्या है? बहुत ज़रूरत है, हर शख्स को ज़रूरत है, क्योंकि ये एक से दूसरे को जो है वो वायरस जो है वो मुंतकिल हो जाता है। इसलिए एहतियात लाजमी हमें अभी भी करनी है। सोशल गैदरिंग्स को हमने अवॉइड करना है। जब हम हेल्थ सेक्टर की बात करते हैं तो पाकिस्तान थर्ड वर्ल्ड कंट्री हैं हम। हमारे पास अभी भी सेहत के बहुत मसाइल हैं, लोगों में अवेयरनेस नहीं है, बीमारियां बहुत ज़्यादा हैं। फिर फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से लोग अगर बीमार हो भी जाएं तो डायग्नोसिस से लेकर ट्रीटमेंट तक का प्रोसेस जो है वो बहुत लेंदी और काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है। गवर्नमेंट सेटअप की हम बात करें तो लोड बहुत है, लेकिन शायद इतना बड़ा सेटअप गवर्नमेंट के पास भी मौजूद नहीं है। लेकिन हर कहते ना कि हर जगह कहीं ना कहीं अल्लाह के नेक बंदे मौजूद होते हैं। तो पाकिस्तान की सरज़मीन पर भी कुछ ऐसे प्यारे लोग हैं जो अपनी कैपेसिटी में रहते हुए किसी काम को शुरू करते हैं और फिर उनके उस नेक मकसद में कुछ और अच्छी नीयत के लोग जुड़ जाते हैं और फिर वो मकसद जो है वो कौम की खिदमत का होता है, अपने लोगों की भलाई का होता है, उनके लिए बेहतर सोचने का होता है और फिर वो सिलसिला बढ़ता जाता है। इसी तरह कराची में एक हॉस्पिटल जिसमें कोई कैश काउंटर मौजूद नहीं है और उस वो जो नेटवर्क है, जो हेल्थ नेटवर्क बिछाया गया है, उसका नाम आप लोग डेफिनेटली पहचानते हैं। एक जाना माना, एक रेप्यूटेबल अगर मैं कहूँ इदारा है हेल्थ के हवाले से तो बिल्कुल गलत ना होगा। इंडस हॉस्पिटल बेहतरीन काम कर रहे हैं ये लोग। हम इनको जीटीवी के इस प्लेटफॉर्म से अप्रिशिएट भी करेंगे और इसके साथ साथ इनकी खिदमात जो हैं वो भरपूर रही हैं हर हवाले से। ये एक अपना नया एक सेटअप स्टार्ट करने जा रहे हैं और आप जो देखने वाले हैं वो किस किस तरह से इनका साथ भी दे सकते हैं और इस नेटवर्क से, इसके जो हेल्थ सेटअप है, इससे फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं, इस हवाले से आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। सो लेट्स वेलकम ये कॉर्पोरेट रिलेशनशिप मैनेजर भी हैं हैदर रिजवी साहब, बुलाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप हैदर? अल्हम्दुलिल्लाह। प्लीज़ बैठिए। थैंक यू। सबसे पहले तो जिस तरह से अभी मैं जिक्र भी कर रही थी कि आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत अच्छा काम, बहुत बेहतरीन काम। एंड द बेस्ट थिंग इज़ कि किसी की सेल्फ़ रिस्पेक्ट जो है वो मजरू नहीं होती वहाँ पर जाते हुए। एंड इज़ इट ट्रू कि कोई कैश काउंटर नहीं? क्योंकि मेरा अभी तक इत्तेफाक नहीं हुआ हॉस्पिटल विज़िट करने का। सबसे पहले तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिल्कुल, जहाँ तक बात रही इंडस अस्पताल की, आप लोग जानते हैं कि जो कराची में रहने वाले हैं वो तो खैर बसत जानते ही हैं इस चीज़ को इनफैक्ट, और जिस तरीके से अब हम पूरे पाकिस्तान में जो है वो फैल रहे हैं। अच्छा। तो लोग इस चीज़ से बिल्कुल बखूबी वाकिफ़ हैं। इनफैक्ट इंडस अस्पताल को बनाने का मौक़िफ़ जो है वो डॉक्टर अब्दुल बारी ख़ान साहब जो कि CEO हैं इंडस हॉस्पिटल के, उनका यही रहा कि किस तरीके से जो है वो हेल्थ केयर को पाकिस्तान के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट किया जाए और उन तमाम लोगों के लिए मुहैया किया जाए कि जिनके पास घर में खाने के पैसे नहीं होते। अगर मैं बात कहूँ कि जी इंडस अस्पताल जो है वो एक ऐसा इदारा है जहाँ किसी को आने से पहले ये नहीं सोचना पड़ता कि मेरी जेब में पैसे नहीं हैं और उसका बेटा, उसका भाई, उसका बाप, उसकी माँ
اگر کسی مسئلے کا یا کسی بیماری کا شکار ہیں تو وہ صرف اسی چیز کے منتظر ہوتے ہیں کہ بس گیٹ پہ گاڑی آ جائے اور وہ انڈس تک پہنچ جائے. اوکے، گیٹ پر گاڑی آ جائے سے مراد کیا ہے؟ گیٹ پہ گاڑی آ جائے سے مراد یہ ہے کہ انڈس ہسپتال کا جو فزیکل ریہیبلیٹیشن سینٹر ہے وہاں جو لوگ زیر علاج ہوتے ہیں تو پہلے ہم نے یہ دیکھا کیونکہ بڑا ایکسٹینسو علاج ہوتا ہے اور بہت سارے جو مریض ہیں وہ بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے. کراچی کے الگ الگ خطے سے تعلق رکھتے ہیں یا ملک کے الگ الگ خطوں سے تعلق رکھتے ہیں اور وہاں تک آتے ہیں. کے لیے ڈیفرنٹ تو جسٹ بیکاز دے ڈو ناٹ مس اینی آف دا فالو اپس انڈس ہسپتال نے فزیکل ریہیبلیٹیشن سینٹر کے اندر یہ سروس جو ہے وہ دی کہ جتنے بھی فالو اپ پیشنٹس ہیں ان کو وہ گاڑی جو ہے ان کے گھر سے پک کرتی ہے, ان کے گھر پہ ڈراپ کرتی ہے اور ان کا علاج کرتی ہے تاکہ ان کی بہتری جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے کمپرومائز نہ ہو سکے. اوکے آل رائٹ. یہاں بس ایک ریزن ہوتا ہے کیسے جائیں گے, اور جب کھانے کے پیسے نہ ہوں تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ کرایہ جو ہے وہ افورڈ کیا جائے, اور پھر اس میں جو ہے گھر کے جو آپ کے بڑے ہوتے ہیں وہ تو یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ 2 پیسے بچ ہی جائیں کہ کل کام آ جائیں گے. یہ بہت ہی امیزنگ بات ہے جو آپ نے شیئر کی ہے. اچھا, کراچی والے تو الحمدللہ دے آل آر بلیسڈ کہ آپ لوگ کراچی میں موجود ہیں اور ایک بہت بڑا جو ہے وہ نیٹ ورک آپ لوگ لے کر چل رہے ہیں. پاکستان بھر میں باقی شہروں میں بھی ہے انڈس ہاسپٹل؟ اچھا, یہ پاکستان میں ماشاءاللہ سے اس وقت 13 ہسپتال جو ہیں وہ انڈس ہسپتال کے جو امبریلا ہے اس کے نیچے چل رہے ہیں الحمدللہ. کراچی کے اندر 3 ہیں. ایک جو کورنگی کا ہاسپٹل ہے جو کہ مین ہاسپٹل ہے جس سے سب واقفیت رکھتے ہیں, اسی کے عقب میں ایک 85 بیڈس کا ہاسپٹل ہے جو کہ گائنی اینڈ آپس کے لیے ہے, کیونکہ پاکستان کا ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ گائنی اینڈ آپس ہے. یہاں مڈ ویفری جو ہے وہ اتنی زیادہ ٹرینڈ نہیں ہے, اتنے زیادہ وہ دائیاں اور یہ تمام لوگوں کے اندر, اور پیسے بچانے کی وجہ سے شرح اموات بھی بہت زیادہ ہے. بہت زیادہ. انفیکٹ چلیں کراچی تو پھر اسٹل وی آر ویری بلیسڈ دیٹ کراچی کے اندر بہت ساری سروسز موجود ہیں. ایسے بہت سارے ادارے این جی اوز کام کر رہے ہیں جو کہ کسی نہ کسی صورت جو ہے وہ لوگوں تک پہنچ جاتے ہیں یا لوگ ان تک پہنچ جاتے ہیں. بٹ اگر میں بات کروں اور جگہوں کی, میں بات کروں پنجاب کے جو دیہی علاقے ہیں ان کی یا سندھ کے جو دیہی علاقے ہیں وہاں تک یہ سہولتیں جو ہیں وہ مہیا نہیں ہیں. اینڈ فار دیٹ ریزن انڈس ہاسپٹل ٹرائی ٹو ریچ ٹو دیم آن ٹو دیئر ڈور اسٹیپ. ہم وہاں سے قریب تر جو ہے وہ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. اینڈ فار دیٹ میٹر ہم نے ہاسپٹل کا جو نیٹ ورک ہے اس کو تو وسیع کیا ہی کیا. 1 ہسپتال سے 13 ہسپتال تک ہم یہ کہانی جو ہے وہ ماشاء اللہ سے بڑھ کے پہنچ گئی. پر اس سفر کو ہم نے یہی نہیں روکا, اور ہم نے اسی کے ساتھ جو بڑھتی ہوئی دنیا کے مسائل ہیں اور ان کے جو طریقہ علاج ہے ان کو جو ہے وہ نئے طریقے سے روشناس کرایا, اور پرائمری کیئر سینٹرز جو ہے ان کو جو ہے وہ بڑھانے کی. اچھا, یہ پرائمری ہیلتھ کیئر سینٹرز اگر بنتے رہے نا سو اس سے جو بڑے ہاسپٹلز ہیں ان پر لوڈ کم ہو جائے گا, اور آئی تھنک ہیلتھ کے حوالے سے لوگوں میں اویئرنیس اور احتیاط بھی بڑھے گی. ایسے ہی ہے, کام بہت ہونا چاہیے. پریونشن از آلویز بیٹر دین کیور, رائٹ؟ تو اگر لوگوں کو پتہ ہوگا کہ جی پریونشن کتنی اہم ہے اور کس طریقے سے بآسانی مہیا ہو سکتی ہے, تو وہ ایک بہت بڑے خسارے سے جو ہے وہ بچ سکتے ہیں. اب کیونکہ بیکاز اگر ہم کراچی کی ہی بات کر لیں تو جتنے بڑے ہاسپٹل ہیں وہ ایک خاص, اگر میں اولڈ سٹی کہوں تو اسی سائٹ پر موجود ہیں. جنا ہے, سول ہے اس سائٹ پر ہے, یا عباسی تھوڑا سا الگ آپ کو سائٹ پر ملتا ہے. بٹ اگر ہائی وے پہ کوئی کچھ ہو جاتا ہے, گلشن حدید ہے, ملیر, اس سائٹ پہ وہاں سے یہاں تک پہنچنا اٹس سو ڈیفیکلٹ. کراچی کا جو ٹریفک ہے, اور کوئی ایک دن کی بات نہیں ہے, روز میں یہاں رہتی ہوں, آپ لوگ رہتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ کراچی کے ٹریفک میں ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک پہنچنا کتنا مشکل ہو جاتا ہے. اور آپ وہاں جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ جی بیڈ اویلیبل نہیں ہے, آپ کو فیسلٹی نہیں مل سکتی. بٹ آپ انفیکٹ جب یہ بات کرتے ہیں کہ بیڈ کی اویلیبلٹی نہیں ہے تو انفیکٹ اس چیز کے اندر تو بھلے آپ جتنے بھی ہسپتال بنا لیں کراچی کے اندر وہ کم ہی ہوں گے. دا ریزن بینگ دیٹ وہی والی بات جو ہم کر رہے ہیں کہ پریونشن از ویری امپورٹنٹ. اور جو اس سے بھی انفیکٹ پیچھے کی اگر میں بات کروں تو وہ جو اس کی وجوہات ہیں جیسے لیک آف یا اسکارسٹی آف کلین واٹر, 84% بیماریاں جو ہیں وہ آپ کے گندے پانی سے جنم لیتی ہیں. اینڈ آپ کو پتہ ہے کراچی کے اندر, آدھے کراچی میں تو پانی نہیں ہے, اور جہاں ہے اس پانی کی کوالٹی ایگزیکٹلی نہیں ہے, اور جس کے پیر میں جوتا نہیں ہے آپ کیسے امید کر سکتے ہیں کہ وہ خرید کے پانی پیے گا. تو یہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ بہت ہی ہاربل ہیں, جب آپ ان کو ڈسکس کرتے ہیں تو آپ کا دل ڈر جاتا ہے. اور یہ ایک شہری ہونے کے ناطے آپ کا حق ہے کہ آپ کو صاف پانی اور یہ ساری چیزیں مہیا کی جائیں, لیکن یہ ایک ڈفرینٹ ڈبیٹ ہو جاتی ہے. مجھے یہ بتائیے حیدر کہ کراچی میں جو لوگ اس وقت کراچی میں موجود نہیں ہیں, تھوڑا سا کراچی کے وجہ سے اگر میں بتاؤں, اس وقت آپ لوگوں کا سینٹر کہاں پر موجود ہے, ہاسپٹل نیٹ ورک, اور آپ لوگ ایک نئی بلڈنگ بھی اسٹارٹ. جی بالکل,
इनफैक्ट इससे पहले मैं थोड़ी सी तमहीदन जो है वो कुछ बताना चाहूँगा कि इंडस अस्पताल 2005 में जो है वो क़याम पाया और 2007 से हमने अपने ऑपरेशन स्टार्ट किए ओके कराची के इलाके कोरंगी क्रॉसिंग पे, बड़ा मशहूर जगह है कोरंगी क्रॉसिंग, जी ऑलराइट। बिल्कुल। 20-21 एकड़ की जगह है जहाँ पर यह अस्पताल वाक़ है। जो सेटअप ऑलरेडी बना हुआ था उसमें 150 बेड से हमने शुरुआत की थी और बढ़ते बढ़ते वो बेड जो है वो 300 प्लस आज जो विसिनिटी है उसमें मौजूद है। पर चूंकि हमारे पास जगह मुहैया थी, जगह अवेलेबल थी, तो हमने उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए और उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए भी और लोगों की जो इनफ्लो है, लोगों का जो पेशेंट्स का इनफ्लो है उसको मद्देनज़र रखते हुए हमने उस चीज़ को बढ़ाने का फ़ैसला किया। ठीक है। तो इस वक्त कराची का जो हमारा हॉस्पिटल है, जो मेन हॉस्पिटल है, उसी के बिल्कुल बराबर में मतलब उसी से मुतसिल जो है ये बिल्डिंग जो है हम तैयार कर रहे हैं। इट्स गोइंग टू बी अ 12 फ्लोर हॉस्पिटल, पाकिस्तान का सबसे बड़ा नॉट फॉर प्रॉफिट और ज़ीरो कैश काउंटर वाला पहला अस्पताल बनेगा जो कि इतना बड़ा होगा, इतना वसी होगा और जिसके अंदर बहुत सारे पेशेंट्स, मतलब 1350 बेड्स का हॉस्पिटल इज़ अ गुड हॉस्पिटल, इट्स अ ह्यूज हॉस्पिटल। बहुत सारे लोग फैज़ियाब हो सकेंगे और एक लंबी कतार जो हमारे पास क्यू में वेटिंग पे मौजूद है उनको जो है वो कम हो जाएगी। अच्छा, एक और चीज़, जब हम इलाज की बात करते हैं तो यहाँ पर एक ये भी आता है कि जी बिकॉज ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ कोई काउंटर नहीं है, तो लोग जो हैं वो इनका साथ देते हैं, इनको डोनेशंस देते हैं, लोग अपनी ज़कात यहाँ तक पहुँचाते हैं। उस सिलसिले को भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन जो इस वक्त देखने वाला शख्स है वो सोच रहा होगा कि मैं ज़कात मुझ पर नहीं है, मैं नहीं जो है उससे इलाज करवा सकता, तो क्या फिर डोनेशन, इसमें आप लोग इन दोनों में डिफरेंशिएट कैसे करते हैं कि अगर पेशेंट कहे कि नहीं जी मैं इस काबिल नहीं हूँ कि इलाज करा सकूँ लेकिन मैं ज़कात के पैसे से इलाज नहीं करवाना? ये बड़ा मज़े का, क्योंकि वो जो आपने इज़्ज़त नफ्स वाली बात की थी ना कि वो मजरूह नहीं होना चाहिए किसी भी सूरत। इंडस अस्पताल एक ऐसा इदारा है जो कि शरिया कंप्लाइंट है और शरह के जितने भी जो हैं वो तरीक़े हैं उन पे पूरा उतरता है। सो फॉर दैट मैटर वी हैव सेट अप अ शरिया डिपार्टमेंट। हमारे यहाँ एक सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट जो शरिया के अंडर काम करता है। तो जितनी भी एंट्रेंसेस हैं इंडस हॉस्पिटल की, वेदर इट इज़ एमरजेंसी, वेदर इट इज़ जनरल फिजिशियन क्लिनिक और व्हाट्सोएवर, जब भी वहाँ पर पेशेंट आता है तो उस पेशेंट की रजिस्ट्रेशन के फ़ौरन बाद ठीक है उसको हम शरिया वेलफेयर ऑफिस भेज देते हैं। ओके। वहाँ पर शरिया के नुमाइंदे मौजूद हैं जो कि ना सिर्फ इस चीज़ का तयन करते हैं कि जी ये जो शख्स है वो ज़कात एलिजिबल है या नॉन ज़कात एलिजिबल है, ठीक है, इसका जो इलाज है वो ज़कात से होगा या डोनेशन से होगा, बल्कि उससे पहले उसको एजुकेट करते हैं कि ज़कात क्या होती है, ऑलराइट, किन अनासर के ऊपर या किन चीज़ों के ऊपर, उन दोनों की जो है वो दे डिसाइड। ओके, लास्ट में ये भी बता दीजिए कि जो लोग आप लोगों को सपोर्ट करना चाहते हैं, ज़कात देना चाहते हैं, डोनेशंस देना चाहते हैं, वो कैसे आप लोगों का साथ दे सकते हैं? बहुत आसान तरीका है। सबसे पहले तो मतलब उनको कुछ नहीं करना, वो हमारी वेबसाइट पे जाएं। ई वर्ल्ड होता जा रहा है, हर चीज़ जो है वो इलेक्ट्रॉनिक होती जा रही है। दे कैन गो टू द वेबसाइट, हमारी वेबसाइट पे जाएं, वहाँ पे हमारा पोर्टल मौजूद है डोनेशन का, वो वहाँ से जाके डोनेट कर सकते हैं। और दे कैन गो टू द नियरेस्ट ब्रांच, एनी बैंक, एनी ब्रांच, वो वहाँ जाएं। इंडस अस्पताल की जो है प्री प्रिंटेड रिसीट्स वहाँ पे मौजूद होती हैं, और वो ना हो तो हमारी वेबसाइट के ऊपर तमाम डिटेल्स मौजूद हैं जहाँ से आप पाकिस्तान में हैं, आप पाकिस्तान से बाहर हैं, आप साथ देना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप डोनेट कर सकते हैं, ज़कात दे सकते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया हैदर रिजवी। एंड डेफिनेटली डॉक्टर बारी को हम कैसे भूल सकते हैं, उनको भी हम यहाँ पर सलाम पेश करेंगे उनकी तमाम तर खिदमात पर। अल्लाह ताला उन्हें भी ज़िंदगी सेहत दे और ऐसे तमाम तर लोग जो बेहतर काम कर रहे हैं अपनी लोगों की फलाह के लिए। अगेन आपका शुक्रिया। मैं एक ब्रेक लूँगी और मिलूँगी आपसे ब्रेक के बाद जी उठा पाकिस्तान में। वंस अगेन वेलकम बैक जी उठा पाकिस्तान में। नाज़रीन, आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। और अभी ब्रेक पे जाने से पहले भी हम बात कर रहे थे कि जो कोरोना की, चाहे वो मुख्तलिफ जो है इसके वेरिएंट हों और जो म्यूटेट होकर सामने आ रहे हैं, बट जहाँ पर ये आपके फ़िज़िकली आपको हार्म कर रहे हैं, वहाँ पर एक जो बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो ऑल ओवर द वर्ल्ड देखा गया और उसको हम कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगियों पर असरअंदाज होता हुआ भी महसूस करते हैं, वो ये है कि लोग बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में, एंजाइटी में, क्या होगा, कैसे होगा,
काम ख़त्म हो गया, लोग घरों में रहे, डिप्रेशन में मुब्तला हो गए, जो ज़हनी सेहत है ये बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है इस कोरोना की कंडीशन में। वैसे भी बिकॉज़ इंसान जो है वो कहते हैं कि बहुत जल्दबाज है और इसीलिए कहा गया कि वो खसारे में भी है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें इस कोरोना की कंडीशन में इस तरह से हुई। स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़, पढ़ाई का सेटअप जो है वो बिल्कुल ख़राब होके रह गया। फिर सेहत के मामलात हमने इस तरह के देखे, कारोबारी मामलात हमने देखे, जिसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो डिस्टर्ब हुई हैं। अब जब नॉर्मल लाइफ की तरफ लोग आने लगे हैं, इसकी कोशिश कर रहे हैं, तो इसमें ये जो ज़हनी सेहत है, ये जो मुतासर हुई है, इसको आप कैसे बेहतर कर सकते हैं? आई एम सॉरी टू से दिस, बट हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट ये है कि अगर कोई शख्स किसी को कह दिया जाए कि तुम्हें थोड़ी हेल्प की ज़रूरत है, तुम मेंटली जो है वो अपसेट हो रहे हो या डिप्रेशन में जा रहे हो, तो वो ये समझता है कि मुझे साइकाइट्रिस्ट के पास भेजा जा रहा है, तो शायद मुझे ये कहा जा रहा है कि जी तुम पागल हो गए। इट्स नॉट अबाउट पागल, जैसे फ़िज़िकल हेल्थ आपकी मुतासर होती है, आपके पेट में दर्द होता है, आपके अगर कि बोन में किसी में दर्द हो रहा है तो आप ऑर्थोपेडिक के पास जा रहे हैं, आप न्यूरो वाले के पास जा रहे हैं। इसी तरह अगर आपकी ज़हनी सेहत मुतासर होती है तो सम टाइम यू नीड हेल्प। सो थोड़ा इस कॉन्सेप्ट पे आज हम बात करेंगे। स्पेशली हमारी जो यूथ है वो बहुत डिस्टर्ब रही कि पढ़ाई भी नहीं है और फिर जॉब्स, रिसेशन, ये सारी चीज़ें। हमारे साथ इस पे बात करने के लिए वाइस चांसलर हैं ये ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी के, डॉक्टर सैयद इरफान हैदर। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग सर, कैसे हैं आप? सबसे पहले तो मैं आपसे, क्योंकि लाइफ का एक एक्सपीरियंस रहा है आपका, ज़िंदगी कहते हैं कि इट्स लाइक अ रोलर कोस्टर, कभी अच्छा है, कभी बुरा है, कभी आपकी मर्ज़ी से है, कभी कॉम्प्रोमाइज़ है। सो व्हाट इज़ लाइफ फॉर यू? इज़ देयर एनी फिक्स फार्मूला? देखें, लाइफ ट्रेडिशनली हमारे कल्चर में नहीं बल्कि हर कल्चर के अंदर ओरिजिनली और हर रिलीजन के अंदर और दूसरे भी जो फ़िलॉसफीज़ हैं उसके अंदर जब लाइफ को देखा जाता है तो लाइफ को सफरिंग समझा जाता है। सफरिंग समझा जाता है? सफरिंग अच्छा। यानी कि इट इज़ नॉट अ बेड ऑफ रोजेस। हमारे यहाँ यानी कि अभी आपने कोरोना की बात की, अभी हम मरी के अंदर कई लाख लोग भरे हुए फंसे हुए भी थे और कई लोग ख़त्म हो गए, और इससे पहले सैलाब हैं, ज़लज़ले हैं, ये वबाएं हैं। दीज आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ लाइफ। यस। यानी कि अगर ये सब ना भी हो, ये कुदरती आफात अगर ना भी हो, तो इंसान अपने ऊपर खुद आजमाइशें भी डालता है। मैन मेड डिजास्टर्स भी होते हैं, जैसे हम नेचुरल डिजास्टर्स की बात वो करते तो हैं। मैन मेड बड़े लेवल पे डिजास्टर्स हैं, इकोलॉजिकल डिजास्टर्स हैं, लेकिन उसके अलावा अगर हम पर्सनल लेवल पे दें तो जिसके पास पैसा नहीं होता वो भी परेशान है और जिसके पास पैसा होता है वो भी परेशान। जी। ठीक है ना? तो जिसके पास सेहत होती है वो भी परेशान है और जिसके पास सेहत नहीं होती वो भी परेशान है। जिसके पास जॉब है वो भी परेशान है और जिसके पास जॉब नहीं है वो भी परेशान है। तो फिर सुकून में कौन है? हाँ, तो सुकून क्या है, हैप्पीनेस क्या है, जॉय क्या है, ज़िंदगी से हमारी क्या तवक्कुआत हैं? जब हम मेंटल इलनेस की बात करते हैं तो मेंटल रेजिलियंस की बात कर रहे हैं, और ये जो मेंटल रेजिलियंस है ये हमारे वर्ल्ड व्यू से डिटरमिन होता है। ओके। यानी कि अगर मैं ये समझूं कि मेरी ज़िंदगी का मकसद हैप्पीनेस है, और जो बहुत सारे लोग समझते हैं और होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन हैप्पीनेस का जो तासुर हम सोशल मीडिया से लेते हैं, वहाँ पे सब लोग अपनी हंसती मुस्कुराती तस्वीरें, मज़े मज़े की जगहों पे खाने के अच्छे कपड़े और एक्टिविटीज इस तरह तो की। आपको वहाँ सब लोग मुस्कुराते हुए और खुश नज़र आते हैं, लेकिन क्या आप करीब जाकर देखें तो वो क्या खुश हैं? तो ये जो बात है, यानी कि जो खुशी है वो ये नहीं है कि मैं यहाँ पहुँच जाऊँगा तो मैं खुश हूँगा, मुझे ये चीज़ मिल जाएगी तो मैं खुश हूँगा, मुझे फ़लाँ दोस्त मिल जाएगा तो मैं खुश हूँगा, या मुझे फ़लाँ मेरे अंदर जो कमी है वो पूरी हो जाएगी तो मैं खुश हूँगा। खुशी इसमें नहीं है। खुशी इसमें होती है कि जो इस वक्त चैलेंजेस हैं उन चैलेंजेस से मैं किस तरह
ان کا مقابلہ کر رہا ہوں، نبرد آزما ہو رہا ہوں، اور ان چیلنجز کے درمیان چند لمحے نکال کے اپنے آپ کے لیے کوئی خوشی کا ایونٹ کریٹ کر سکتا ہوں یا آل رائٹ. اچھا یہاں پر دو چیزیں جو ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ آ جاتی ہیں. ایک تو یہ کہ جو ہے جیسا ہے اس پہ رب کی شکر گزاری، کیونکہ ہر کنڈیشن میں ہم کسی دوسرے سے بہتر ہی ہوتے ہیں. اگر ہم اس چیز کو سوچیں، پازیٹیو وے میں سوچیں، تو ہم بہت سارے لوگوں سے بہتر اپنے آپ کو فیل کریں گے. اگر ہم اس کنڈیشن کی بات کریں، فائنینشیل کرائسس کی، کرونا کی، تو اس میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی جابس چلی گئی ہیں، جو پریشانی میں ہیں، لیکن جو لوگ نوکریوں پہ بیٹھے ہیں ان کے لیے وہ ایک پازیٹیو چیز ہو جاتی ہے. ابھی آپ ذکر کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب، آپ نے کہا کہ جو بھی لمحہ ہے اس میں کہیں خوشی ڈھونڈنا. آپ نے لفظ کا استعمال کیا جوائے کا. ایک ہوتا ہے انجوائے، شاید ہم اپنی لائف میں ہر وقت انجوائے فیل کرنا چاہتے ہیں، لیکن لائف کا بیلنس جو ہے وہ جوائے میں ہی ہے. تو یہ جو انجوائے اور جوائے کے بیچ کا فرق ہے، یہی لائف ہے پھر؟ دیکھیں، زندگی جو ہے خوشیاں ہمارے ارد گرد بکھری ہوئی ہیں. اس وقت صبح اٹھ کے، آج کراچی میں جو حضرات ہیں، یہاں سڑی گرمی ہوتی ہے، حبس ہوتا ہے، اس وقت صبح کے 7 بجے آپ اٹھ کے یا 6 بجے اٹھ کے اس موسم کو انجوائے کریں. یہ اپرچونٹی موجود ہے ہر ایک کے پاس، لیکن ہم اس کو سلپ ہونے دیتے. شام کو اس وقت ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، بارشیں ہوئی ہیں، موسم صاف ہے. یہ جو گرد آلود اور پلیوٹڈ فضا ہے، اس میں سے پہلی دفعہ ہمیں نیلا آسمان نظر آ رہا ہے، لیکن کیا ہم نے اس کو انجوائے کیا؟ وہ جو چھوٹے بچے ہمارے ارد گرد کھیل رہے ہیں، ان کی خوشی کے اندر خوش ہو لینا، یہ بھی ایک جوائے. ایک جا کے اپنی والدین کے ساتھ تھوڑا سا وقت گزار لینا، یہ بھی ایک مومنٹ آف جوائے. صحیح. تو دنیا میں مزے کی بات یہ ہے کہ جتنی بڑی خوشیاں ہیں وہ سب مفت ہیں. اچھا، لیکن ایک شخص جس کو یہ فکر ہے کہ جی جو میں تنخواہ کماتا ہوں وہ تو میری مہینے کے شروع کے 10 دن میں ختم ہو جاتی ہے، مجھے گھر کا کرایہ دینا ہے، بل کی فکر ہے، گیس آ نہیں رہی، میں تو افورڈ ہی نہیں کر سکتا کہ میں روز باہر تندور سے جا کے روٹی لے کر آؤں، بچوں کی صحت ہے، اتنے سارے مسائل ہیں، وہ گھر نہیں آتا اس ڈر سے کہ پھر مجھے تانے دیے جائیں گے. اس شخص کی ذہنی صحت جو ہے وہ کتنی متاثر ہوتی ہوگی، اور وہ ان سب چیزوں میں کہاں ان چیزوں پر جو ہے اپنے آپ کو کمفرٹیبل کر سکتا ہے. میں ایک کالر بھی شامل کرتی ہوں. یہ ایک گراؤنڈ سچویشن ہے اس وقت، اور اگر ہم اس سے نکلنے میں اپنے آپ کو مطلب تھوڑی ہمت دکھائیں تو آئی تھنک یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی. السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ؟ ہیلو. وعلیکم السلام. ثنا کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. یا آپ کیسے؟ آپ کی آواز کم آ رہی ہے مجھے. آپ آ رہی ہے؟ صحیح آ رہی ہے؟ جی بولیے. اچھا، ایک تو پہلے تو میں پہلے سے سر کو سلام کرنا چاہوں گا. بہت یعنی ان کا واقعی جو انہوں نے اپنے تجربے بتائے ہیں، اور جو انہوں نے جو ہم کہتے ہیں نا، ہر آدمی جو ایکسپیرینس لوگ ہوتے ہیں، جن کے پاس ویژن ہوتا ہے، وہ آپ کو اچھی سوچ دیتے ہیں. بالکل. میں ثنا پہلے تو آپ کی بات کو لے کے چلوں گا کہ میرے الفاظ آپ نے چھین لیے کہ صبر اور شکر جو ہے نا، اگر آپ کے زندگی میں آ جائیں تو آپ بہت مطمئن ہو جاتے ہیں. اگر اللہ نے صرف ہاتھ پیر ہی آپ کے سلامت رکھے نا، تو بھی شکر ادا کریں. کسی لنگڑے اور کسی معذور کو دیکھ کے یہ اس کو شکر ادا کریں. اچھا، کیونکہ بات یہ ڈپریشن کی بھی ہو رہی ہے، آج کے حالات پہ ہو رہی ہے. میں تھوڑا سا یہ بتاؤں، اگر میں نے ڈپریشن سے کبھی بچنے کی کوشش کی ہے، میرے والدین دونوں بیمار تھے، پیرالائز تھے، میرا بھائی پیرالائز تھا، میں نے تکلیفیں اٹھائی، لیکن میں نے اپنی ہابیز کو نہیں چھوڑا. میرے پاس فش ایکویریم ہے، میرے پاس برڈس ہیں، میرے پاس پلانٹس ہیں. یہ جو سر کہہ رہے ہیں نا، یہ معمولی خوشی تھے. صبح اٹھ کے آپ جوائے، آپ کا جو سورج کا نکلنا، پتوں کی ہریالی، ویژن کا، انوائرمنٹ کا کلیئر ہونا، یہ آپ انجوائے کرتے ہیں. جب آپ اپنے آپ کو کسی ہابی میں نہیں ڈالتے نا، تو میرا سر سے سوال یہ سر بات یہ کہ میں تو چلے، میری تو عادت ہے، میں تو نکلتا ہوں ڈپریشن. میرے سامنے کوئی ایسا بندہ جو ڈپریسڈ ہو، ہر بات میں وہ نیگیٹو بات کر رہا ہے اور اپنی چیزوں کو مطلب اپنے آپ کو اس نے حاوی کر لیا ڈپریشن کو. واٹ از مائی ڈیوٹی ٹو اس کو اس کیفیت سے نکالنے کے لیے؟ آل رائٹ، تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ.
کبھی کبھی بات کر لینا اور کبھی کبھی کسی کو سن لینا، یہ اتنا قیمتی ہوتا ہے، اتنا قیمتی ہوتا ہے کہ جب آپ اس کو فیل کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جو کتنا بیک اپ تھا جو میں کسی سے بات کر کے نکال سکتا تھا، اور اس کے بعد آپ اپنے آپ میں لائٹ بھی فیل کرتے ہیں اور آپ کو لائف میں جو خوشی ہے وہ بھی محسوس ہوتی ہے۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، کچھ اور بات کریں گے کہ زندگی میں خوشی کیسے محسوس کی جائے۔ ہمارے ساتھ رہیے جی اٹھا پاکستان۔ جی ناظرین، ایک بار پھر سے آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور آج ہم بات کریں کہ جو حالات و واقعات ہیں، چاہے کرونا کی وجہ سے ہو، اس کے علاوہ بھی فائنینشیل کرائسس ہوں، سہولیات مہیا نہ ہوں، گھر سے آفس جانے تک اتنا ٹریفک اور اتنے سارے معاملات ہوں، جو آپ کماتے ہوں اس سے گھر کا خرچہ پورا نہ ہو رہا ہو، تو بہت سارے معاملات جو ہیں وہ آپ کی ذہنی صحت پر متاثر ہو رہے ہوتے ہیں۔ اینڈ جب ہم کہتے ہیں کہ ایک کلک پر دنیا ہمارے سامنے آ جاتی ہے، ہم دنیا سے کہیں دوسرے شہر، دوسرے ملک میں بیٹھے ہوئے شخص سے تو جڑ گئے، لیکن جو ہمارے ساتھ بیٹھا ہے یا جو ایک چھت کے نیچے ہمارے ساتھ رہتا ہے، اس سے آئی کانٹیکٹ کرنا بھی ہم مناسب نہیں سمجھتے۔ ہم گھر جاتے ہیں، کوئی ہم سے بات بھی کر رہا ہوتا ہے تو ہم اس کو موبائل پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں آئی کانٹیکٹ اتنا امپورٹنٹ ہے، کسی کو دیکھ لینا، چاہے وہ 10 منٹ ہوں، لیکن وہ کوانٹٹی میٹر نہیں کرتی، کوالٹی میٹر کرتی ہے ذہنی صحت کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ڈاکٹر سید عرفان حیدر صاحب۔ سر، آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے۔ ابھی آپ نے بڑی اچھی بات کہی کہ جو خوشی ہے یا جوائے ہے وہ فری آف کاسٹ ہے، اگر آپ اس کو فیل کرنا چاہیں تو۔ یہ جو کمیونیکیشن چھٹ گئی ہماری کہ وہ تو ہے ہی، میں تو اس کے ساتھ رہتا ہی ہوں، یا وہ تو ہوگا ہی، اس چیز نے ہمیں ایک دوسرے سے دور بھی کر دیا، اور شاید ہم نے ایک دوسرے کو سننا بھی چھوڑ دیا۔ دیکھیے، اس وقت جو ہے ڈپریشن 2017 میں WHO کے مطابق از نمبر 1 کلر۔ اٹ از اہیڈ آف کینسر، اٹ از اہیڈ آف ہارٹ ڈیزیز، اٹ از اہیڈ آف ٹریفک ایکسیڈنٹس۔ اوکے۔ تو اس وقت نمبر 1 کلر ہے ڈپریشن، اور یہ جو ڈپریشن اس وقت ہمیں ارد گرد اپنے نوجوانوں میں اور بڑوں میں نظر آ رہا ہے، اس کو پریڈکٹ آج سے 50 سال پہلے ایلون ٹافلر اپنی کتاب فیوچر شاک میں کر چکا ہے۔ اس کا تعلق ہمارے جو ریٹ آف چینج ہے، ہمارے ارد گرد جو چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں اس سے ہے، اور ہماری انیبلٹی ٹو کوپ ہے۔ اس کے اندر 2-3 چیزیں ہم نے اپنے جو مفروضے ہیں زندگی کے بارے میں وہ گڑبڑ کی ہیں۔ سب سے پہلا بڑا مفروضہ تو یہی ہے کہ میں قادر ہوں اپنی خوشی کے اوپر۔ اچھا۔ یعنی کہ پہلی بات یہ سمجھنی ہے کہ میری خوشیاں یا میرے پاس، یعنی کہ میں قادر ہوں اپنے رزق کے اوپر۔ یعنی کہ اگر جاب نہیں ہے، پیسے کم ہیں، یا اتنے نہیں مل رہے جتنے میرے بھائی کو یا کسی اور رشتہ دار کو یا دوست کو مل رہے ہیں، تو میں اب انڈر پریشر چلا جاؤں گا، یا میرے پاس فلاں چیز نہیں ہے یا فلاں چیز نہیں ہے۔ تو پہلی بات تو یہ سمجھنے کی ہے کہ یہ جو اللہ کی نعمتیں ہیں یہ وہی دیتا ہے اور وہی اس پہ قادر ہے۔ ہمارا کام صرف اتنا ہے کہ جو ہماری بہتر سے بہتر حتی الامکان کوشش ہے وہ ہم کریں۔ اگر نتیجہ نہیں آتا تو وہ ہم اس پہ چھوڑتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ تو مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ اب ہمارا اس کے اوپر تو اتنا اعتبار ختم ہو گیا، ایمان ختم ہو گیا ہے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کچھ چیز جو ہم چاہ رہے تھے وہ ہمیں نہیں ملی تو اس کا بلیم میں اپنے آپ کو کر رہا ہوں، اپنی کمزوری کو کر رہا ہوں، اور پھر اس سوچ بڑھتے بڑھتے میں اپنے آپ کو بلیم کرنے لگتا ہوں۔ پھر اپنے آپ کو اس بلیم کے بعد میں کہتا ہوں میری زندگی کچھ حقیقت ہی نہیں ہے۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو چیزیں ہمارے پاس ہیں ہم ان کو فلی یوٹیلائز کریں، اور اگر وہ نتیجہ وہ نہیں نکلتا تو کوئی بات نہیں، دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں وہ رہتے ہیں، زلزلہ آتا ہے پوری خاندان ختم ہو جاتا ہے، صرف بچہ رہ جاتا ہے، وہ لیکن وہ اس کو ڈپریشن نہیں۔
یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے جس کو ابھی ڈاکٹر صاحب بتا بھی رہے تھے، کیونکہ وقت کم ہے. ابھی یہی ڈسکس ہو رہا تھا کہ ٹاپک بہت بڑا ہے. نا امیدی ویسے بھی جو ہے ہمارے دین میں منع کی گئی، جو ہے اس پر صبر شکر کریں، اور بے شک رزق دینے والی ذات رب کی ہے. محنت کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن شکر گزاری اور صبر انسان کی زندگی میں بہتری لے کر آتی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. میں انشاءاللہ آپ سے ملوں گی کل. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. جاتے جاتے ایک آواز اور ایک نعرہ، پاکستان زندہ باد.